बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़-ओ अमान में रखा हुआ। एक तरफ कभी सूर फूका जाता है ऐसा कि सब खामोश हो जाते हैं और हर तरफ ऐसा पिन ड्रॉप साइलेंस आ जाती है, और एक तरफ ऐसे अहकामात आते हैं कि सब एकदम तोते की तरह बोलना शुरू हो जाते हैं। और बिल्कुल ऐसा ही लगा, एकदम यूं लगा जैसे कि ऑर्डर आया है ऊपर से, हुक्म आया ऊपर से कि बस अब ज़ब्त का बंधन ख़त्म हो गया, आप हल्ला बोल दें। अगर आपने हल्ला ना बोला तो फिर हमें ना कहिएगा कि जो हमने गारंटीज़ और जो वारंटीज़ आपको दी हुई थी वो पूरी नहीं हुई। बस फिर ऐसा ही हुआ जी, पेशावर हाई कोर्ट के ऊपर और ख़ुसूसन उस जज के ऊपर कल रात से हल्ला बोल दिया गया जी। और जिसने एक दो दरख्वास्तों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मेरिट पे या रिलीफ दिया है, ठीक है जी। और अभी सिर्फ बल्ले का निशान बहाल किया है, इलेक्शन कमीशन के अहकाम के ऊपर एक स्टे दिया गया है। असल फैसला है 9 जनवरी को, जब डीवी बेंच यानी डिविजनल बेंच बनेगा। और जारी बात है वो जब पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आएंगे तो तब वो डिविजनल बेंच बनाएंगे। मगर ये बहुत नागवार गुजरा है जी हाँ, हुक्म देने वालों को भी, हुक्म चलाने वालों को भी, और अमल करने वालों को भी। जब गारंटीज ही सारी एकदम खत्म हो गई, अचानक ही पता चले कंपनी लिपटने लगी, तो फिर अब क्या करेंगे। तो ऐसे ही हुआ जी। और एकदम हुक्म आया तो सबसे पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब ने रात को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी ना, और प्रेस कॉन्फ्रेंस में संगीन इल्जाम लगाए जज साहब के ऊपर। ना सिर्फ जज साहब के ऊपर संगीन इल्जाम लगाए, बल्कि कहा कि जिस जज ने ये बल्ले का निशान वापस दिलाया ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, फिर बोल रहा हूँ अभी ये सिर्फ और सिर्फ एक स्टे है, अभी डिविजनल बेंच ने फैसला करना है और वो 9 जनवरी को करना है। मगर मौलाना फजलुर रहमान साहब, हुक्म था ना, ऑर्डर है कि आपको करें ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, ये आपको करना है। तो बस ऐसे ही हुआ जी। उन्होंने कहा जिस जज ने ये बल्ले का निशान वापस दिलाया ना, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में एडिशनल एडवोकेट जनरल था जी, पिशावर में जी, केपीके में। उसका जो कजन है वो पीटीआई के टिकट पर इलेक्शन लड़ रहा है, ये मौलाना साहब ने इल्जाम लगाया जी। और एक कजन गुज़िश्ता इलेक्शन में इलेक्शन लड़ भी चुका है। यानी ये लोग, उन्होंने कहा कि ये लोग एक बार फिर, ये लोग जजिस को कहा, उन्होंने कहा ये लोग एक बार फिर इमरान खान को मुसल्लत करना चाहते हैं। और सर अपनी अंडिया टूट रही है तो जारी बात है फिर वो इस तरह की बात कर रही है ना। वो अपने वो ख्वाब जिसमें वो सदर पाकिस्तान है, वो सारे जारी बात चिकनाचूर होते हुए नजर आएंगे, तो फिर ऐसे ही होगा ना। और लाने वाले, मुसल्लत करने वाले, या जिस चीज से मुतलिक वो बोल रहे हैं, उन्होंने इस बार गारंटीज कुछ इनको दी होगी, तो वो नागवार गुजरी है। तो मतलब जो कर सकते थे मौलाना फजल रहमान साहब ने किया। एक रोज पहले एमल वली खान साहब ने तो अंजाम यानी मार देने तक की धमकी दे दी, ठीक है जी, को भी दे चुके हैं। मगर ये हुक्म सिर्फ मौलाना फजल रहमान साहब तक महदूद नहीं था, ये हुक्म आगे बढ़ा। और वो कह रहे हैं तू कौन मैं काम खा, जनाब वही वाली बात हुई। शहबाज शरीफ साहब कराची में थे, उन तक भी हुक्म पहुंचा। हालांकि वो कराची गए किसी और काम से थे, वो कुछ इत्तेहाद को कंफर्म करने गए थे। अभी आगे बताता हूँ क्या वजह थी, आप हैरान हो जाएंगे। वहां भी बड़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं कि शहबाज शरीफ साहब जाने की वजह क्या थी। बात कुछ और करने गए थे, मकसद कुछ और था, मगर रास्ते में उसको क्या कहते हैं, वो मरासला पहुंच गया, हुक्म पहुंच गया, या जो भी है जिसे कहते हैं पैगाम रसा पहुंच गया कि आपको ये काम करना है। तो उन्होंने कहा सारे काम जाएं बाढ़ में, पहले ये काम जरा कर लें जी। तो आपको शहबाज शरीफ साहब ये काम बहुत अच्छे से करते हैं। तो उन्होंने कहा कि जी पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला है ना, ये सुपर इलेक्शन कमीशन के ऊपर हमला है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले के निशान पर स्टे दिया गया। ये दरअसल इलेक्शन कमीशन के ऊपर हमला है, उन्होंने इसको हमला ही सीधा करार दे दिया। अच्छा जी, उन्होंने कहा 2018 में आरटीएस बिठा के हमारा मैंडेट चोरी किया गया, जिसमें खसूसन हम शामिल हैं और फिर दीगर जमातें भी शामिल हैं। हमारी अक्सरियत थी। पेशावर हाई कोर्ट तो एक सूबे की हाई कोर्ट है, ये पूरे मुल्क का फैसला कैसे दे सकती है। शहबाज शरीफ साहब ये कह रहे हैं। अच्छा ठीक, डर रहे हैं, हमें जान निकल गई एकदम, उस प्लान उस स्क्रिप्ट से हट के चीज चली गई ना, जो तैयार की हुई थी, जिसको सबको लूप पे लिया हुआ था, उस पर इनको बहुत दम बखुद हुए। तो जान निकली भी थी, तो यही था, और जो वादा था वो पूरा नहीं हो रहा था। उस हुक्म भी यही था कि अब आप लोग कुछ करें तो करें, हमने जो करना था वो कर दिया। अच्छा बात यह थी, तो लाहौर हाईकोर्ट, उन्होंने कहा ना पेशावर हाईकोर्ट एक सूबे की हाईकोर्ट है, वो पूरे मुल्क पे कैसे फैसला दे सकती। तो लाहौर हाईकोर्ट भी तो पंजाब की हाईकोर्ट थी, तो पूरे मुल्क में किस तरह फैसला दे सकती है। वो किस तरह मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को लंदन इलाज के जाने की इजाजत दे सकते हैं। तो भाई इसका मतलब है हाई कोर्ट की डोमेन है। अगर लाहौर हाई कोर्ट से मियां नवाज शरीफ साहब को अगर रिलीफ मिले तो वो सही है, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिले तो वो इलेक्शन कमीशन पर हमला है
کیا بات ہے، ان کے انصاف کے تقاضے یہ ہے۔ بہرحال جب یہاں یہ چیز چل رہی ہے تو دار اختیار ہے ہائی کورٹ کا بیسیکلی۔ پھر دیگر لوگ بھی آپ کو پتا وہ نمک کا ذائقہ حلال کرنے کے لیے پہنچے جی۔ مریم نواز صاحبہ آئیں، پھر انہوں نے بھی ہلا بولا، انہوں نے کہا پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کے اختیارات پر حملہ کر دیا۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ الیکشن ایکٹ 2017 کی خلاف ورزی ہے، یہ مفادات کا ٹکراؤ ہے۔ جس کو جس طرح پہ، حالانکہ یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں یہ حکم آیا، ایک دم آرڈر آیا، یہ معاملہ 2 دن پرانا ہے، 2 دن تک سب سانپ سونگ کے بیٹھے ہوئے تھے، تو ایک دم کہا گیا نہیں آپ کو یہ کرنا ہے، آپ کو کرنا ہے، ہمارے اسکرپٹ میں یہ چیز شامل نہیں ہے۔ تو بس جس طرح سے احکامات تھے پھر یہی ہوا جی، انہوں نے کہا مفادات کا ٹکراؤ۔ اور بات یہی نہیں رکی جی، سپریم کورٹ میں بھی کیس سماعت کے لیے مقرر ہو گیا، جو الیکشن کمیشن نے دیا وہ کیس بیسکلی دوسرا، مگر یہ کیس اس کے اندر ہوگا، وہ تھا جو آروز کو جو واپس بھجوایا گیا تھا نا، آروز کو سسپینڈ کیا گیا تھا، تو سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی کنسیڈر کیا الیکشن کمیشن نے، یہ پشاور ہائی کورٹ کے اس فیصلے پر، تو وہ درخواست سپریم کورٹ میں دی تھی، تو اس کو ساتھ لیں گے وہ ضرور۔ تو اب باقاعدہ طور پر جی کاز لسٹ جاری ہو گئی ہے جی، 2 جنوری کو سماعت کریں گے، قاضی فائزہ صاحب اس کی سربراہی کریں گے۔ ٹوٹل 3 رکنی بینچ ہے، دیگر ججز میں محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی صاحب ہیں۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ عام طور پر بنیادی انسانی حقوق یا حقوق کے حوالے سے معاملات میں جسٹس اطہر من اللہ صاحب جو ہوتے ہیں وہ بینچ کا حصہ ہوتے ہیں، مگر پچھلے سیفر کیس میں ضمانت دیتے ہوئے انہوں نے عمران خان صاحب کو معصوم کہہ دیا تھا، تو اس بار وہ اس بینچ کا حصہ نہیں ہے، تو انہیں بینچ پہ نہیں رکھا گیا۔ دیکھیں کیا ہوتا ہے، بہرحال اصل معاملہ آروز کو سسپینڈ کرنے کا، مگر سپریم کورٹ اس میں پشاور ہائی کورٹ کو ضرور رہے دے گی، اس سلسلے کو ساتھ شامل کیا جائے گا، تو یہ پریشر بلٹ اپ ہی اس طریقے سے ہوا ہے۔ یا تو ہو گئی یہ چیز ہے جی۔ دوسرا جی، آرمی چیف صاحب پہلے کہہ چکے کہ انتخابات میں ہر ممکن الیکشن کمیشن کی ضروری مدد کریں گے، اس کے بعد وہ جو لاجسٹک والی باتیں اب ختم ہو گئی۔ سپریم کورٹ پتھر پہ لکیر پہلے کہہ چکی ہے، اب کل سے خبر چلائی گئی ہے ایز اے ٹیسٹر کہ پنجاب میں کرونا کی وبا پھر سے پھیلنے لگی ہے، اور صوبے بھر میں کرونا کے ٹیسٹ دوبارہ سے شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ایسے بھی ٹیزر ہے، یہ ٹیسٹر ہے، دیکھیں اس پر رد عمل کیا آتا ہے، کیونکہ آپ کو یاد ہے نا سوشل ڈسٹینسنگ، تو سوشل ڈسٹینسنگ کے دوران ووٹ تو نہیں کاسٹ ہو سکتا، تو یہ باقاعدہ ایک جسے کہتے ہیں ٹیسٹر ہے، لیٹس سی دیکھیں اسے کیا کہتے ہیں۔ حالانکہ پتھر پہ لکیریں بھی انہوں نے دیکھی ہوئی ہیں اور سنی بھی ہیں، اور آرمی چیف کی گارنٹی بھی ان کے سامنے ہے، لیکن اس کے باوجود اس طریقے سے کام ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب آتا ہوں شہباز شریف صاحب کے پاس، وہ گئے کیوں تھے؟ شہباز شریف صاحب نا الیکشن ایک بار کراچی سے لڑ چکے ہیں، اور کراچی جانے کی بڑی وجہ، بڑا ریزن ہی یہی ہے کہ ایم کیو ایم جو ہے نا، ان سے ان کے معاملہ صحیح طرح بن نہیں پا رہے، اور ریزن یہ ہے کہ ایک ڈیڈ لاک ہے، اور وہ ڈیڈ لاک ہے مصطفیٰ کمال کا حلقہ NA 242۔ جی ہاں، شہباز شریف اس پر الیکشن پہلے بھی لڑ چکے ہیں، یہاں ہر حال میں الیکشن لڑنا چاہتے ہیں، مگر مصطفیٰ کمال صاحب چھوڑنے پہ تیار نہیں ہیں، تو شہباز شریف انہیں منانے کے لیے گئے ہیں اور ڈیڈ لاک ختم کرنے کے لیے گئے ہیں۔ سنا ہے مصطفیٰ کمال صاحب ادھر اڑ چکے ہیں۔ اور رہی بات جی ڈی اے کی آج ان سے ملاقاتیں، یہاں معاملات سب آلموسٹ سارے طے ہیں، تو اب دیکھیں میں اس لیے تو کہتا ہے شہباز شریف کرنے کیا گئے ہیں، اور وہ پشاور ہائی کورٹ کے اوپر راستے میں میں کیا بولوں، میسنجر نے میسج دیا تو انہوں نے پریس کانفرنس کر دی۔ رہی بات سپریم کورٹ کی، تو جناب آج بھی انصاف اور قانون دونوں چھٹی پہ ہے۔ آج سپریم کورٹ کا جو کاز لسٹ تھی جو جاری کی گئی تھی اس کو بھی واپس کر لیا گیا ہے، اور وجہ ہے ججز موجود نہیں ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔